मोहतरम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में लाइलाज बीमारियों का इलाज कुरान मजीद की किन दो सूरतों से मुमकिन है, इसके बारे में बात करेंगे। मोहतरम नाज़रीन, खाली पेट जो शख्स भी कुरान मजीद की ये दो सूरतें पानी के ऊपर पढ़ कर दम करके वो पानी पी लेता है, इस कलाम के ज़रिए उसकी तमाम बीमारियों का इलाज हो जाता है। सिर्फ 3 दिन में आप बड़े से बड़े जो मर्ज़ हैं, जो दायमी मर्ज़ के अंदर मुब्तला है, जिनको कहीं से भी शिफा नहीं हो रही, अल्लाह के कलाम जो बंदा हर जगह से मायूस हो जाता है, अल्लाह ने अपने कलाम के अंदर उसके लिए शिफा रखी है। तो मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह के कलाम में बहुत बड़ी ताकत है, बहुत शिफा है। अल्लाह के कलाम कुरान मजीद की ताकत देखनी है तो किसी भी तरह का मरीज़ हो, आप ये सूरतें पढ़कर पानी के ऊपर दम करके उसको पिला कर देखें। अल्लाह के फजल करम से हर बीमारी से निजात मिल जाती है, हर छोटी बड़ी बीमारी से शिफा मिल जाती है। ये इतना कमाल का अमल है। बहुत सारे लोगों ने इस अमल के ज़रिए शिफा हासिल की है, क्योंकि जिस्म में कोई भी तकलीफ़, चाहे वो छोटी हो वो बड़ी हो, बहुत ही तकलीफ़ देह होती है। अगर आप इस अमल के ज़रिए जो है वो शिफा हासिल करना चाहते हैं तो मैं आपको एक ऐसा अमल बताना चाहती हूँ कि ये दो सूरतें जो कुरान मजीद की हैं वो कौन कौन सी हैं, उनको किस तरह से पढ़ना है, उनका तरीक़ाकार क्या है। अगर आप इसी तरह इस अमल को, इन सूरतों को पढ़ते हैं, अब मुकम्मल तफसील से ज़रा सुनिएगा, बड़ी तवज्जो के साथ और बड़े अदब और लिहाज के साथ, क्योंकि सारी ज़िंदगी काम आने वाली ये सूरतें हैं। बस आपने इनकी तरतीब को अच्छी तरीके से समझ लेना है, अच्छी तरह नीयत के साथ जो है वो आपने पढ़ना है और इसी के मुताबिक आपने इस अमल को करना है, बावजूद करना है, बिल्कुल एक लफ्ज़ भी आगे पीछे किए बगैर, एक अदद की भी कमी की बेशी किए बगैर आपने ये अमल करना है। अगर आप इसकी कमी बेशी कर देते हैं किसी भी अदद में तो आपके लिए ये अमल जो है वो नामुकम्मल हो जाता है। अगर आप किसी भी कमी बेशी के बगैर आप इस अमल को पढ़ लेते हैं तो इंशाअल्लाह पहले ही दिन इस अमल की बरकत से आपको जो है वो उसका सही रिज़ल्ट मिलेगा, आपको इसकी बरकत और रहमत मिलेगी। आप इस अमल की बरकत से जो है वो बिल्कुल ठीक ठाक हो जाएंगे और इस अमल की बरकतें आपको देखने को मिल जाती हैं। कुरान मजीद के मौइज़ात आपको देखने को मिल जाते हैं। जब आप ये पढ़ते हैं तो आपसे 3 दिन मुसलसल कर लेते हैं तो कुरान मजीद की सबसे पहली सूरत कौन सी है? कुरान मजीद की सबसे पहली सूरत सूरह फातिहा है, जिसको आपने पढ़ना है। इसको आयत शिफा कहते हैं, इसको सूरह शिफा भी कहते हैं। हर शख्स इसके बारे में जानता है, जो पढ़ा हुआ है। जो कुरान पाक नहीं पढ़ा उसको भी ये सूरत आती है। जिस सूरत का तज़किरा करने लगी हूँ ये इतनी कमाल की है, इसकी फातिहा इतनी कमाल की है, सूरह फातिहा है। आप इसको बिला नागा पढ़ें हर नमाज के बाद, सुबह की वजह की नमाज के बाद आप इसको बिला नागा पढ़ें 7 मरतबा, क्योंकि इस सूरह फातिहा की 7 आयात हैं, इनको 7 बार आपने पढ़ना है। सहाबा कराम इस सूरत को पढ़कर दम करते थे, अल्लाह ताला शिफा अता फरमा देते थे। सूरह हजूर मक्का में थे तब भी ये सूरत नाजिल हुई, मदीना तशरीफ़ ले गए तब भी ये सूरत नाजिल हुई। तो ये सूरत मक्का और मदीना दोनों मकामात पर जो है वो नाजिल हुई हैं। फिर इस सूरत का मकाम और अहमियत किस कदर ज़्यादा होगा, जिसको अल्लाह ताला ने 2 बार नाजिल फरमाया है। इसकी अहमियत, इसकी शान के बारे में आप खूबी जान के होंगे कि ये कितनी अहम है। इसलिए इस सूरत की शान और फजीलत को वही लोग जानते हैं जिन्होंने इसको अमल किया है। इंसान में क्या ताकत है और जो अपने रब के फ़ज़ाइल और फ़वाइद को जो है वो पूरे तरीके से तौर पर बयान कर सके। एक बात फ़कीर के मुँह से निकलती है और उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं देता। जब एक फ़कीर के मुँह से कोई बात निकलती है तो कोई इसकी तरफ ध्यान नहीं देता, तो किसी बादशाह या हकीम के मुँह से बात निकलती है तो सारी दुनिया जो है वो उसकी ताबे हो जाती है, सारी दुनिया में ये बात शाया हो जाती है। कुरान पाक एक मौसम का नाम है, इसके मिसल किसी का कलाम नहीं हो सकता है। ज़िंदगी में कोई भी अमूर हो, कि कोई भी मुश्किलात हो, तो हर एक मुश्किलात का, हर एक अमूर का कुरान मजीद में जो है वो हल है। कुरान मजीद हमारी ज़िंदगी के तमाम जो अहवाल हैं उसके गिर्द अहाता किए हुए हैं, क्योंकि ये खालिक कायनात का कलाम है। मशहूर मिसल है कि कलामुल मुल्क मुल्कुल कलाम, यानी बादशाहों का कलाम कलामों का बादशाह है। इस कलाम रब्बानी में सारी अलूम, सारी हिकमतें, सारी जो है वो हदायत मौजूद हैं। क्लिनिक के अंदर, यानी कि हमारा जहाँ हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल के अंदर है जहाँ पे मरीज़ वेंटिलेटर पर होते हैं, वहाँ कुरान मजीद की इस सूरत को जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, अगर इस सूरत को रहमान को लगाया जाए, उसको वो सुना जाए, उसको पढ़ा जाए, तो इसकी जो है वो बरकत से, इसकी फजीलत से जो है इंसान जितना मर्जी बीमार हो, किसी मर्ज़ में मुब्तला हो और इससे जो है वो मर्ज़ से निजात पा लेता है, उसको शिफा मिल जाती है। वहाँ पे इस सूरत को वहाँ पे सिर्फ लगा दिया जाता है, मरीज़ पढ़ता भी नहीं है, सिर्फ सुनने की बरकत से अल्लाह तबारक ताला मरीज़ों को
شفا عطا فرما دیتے ہیں۔ اس سورت کو فجر کی نماز کے بعد سنایا جاتا ہے۔ یہ اتنا کمال کی اس کی افادیت ہے، پڑھنا تو دور کی بات ہے، صرف سننے کی اتنی بڑی افادیت ہے۔ تو آپ خود کمال دیکھیں کہ اگر اس کو پڑھا جائے، سورۃ رحمان کو پڑھا جائے، تو ہم انسان جو ہے ہر طرح کی چھوٹی اور بڑی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ یہ کلام میں پاک کمال کا ہے۔ پھر ذرا اس پر غور کرتے چلو کہ حق تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الرحمن علم القرآن۔ دیکھیں رحمان رحمان نے قرآن سکھایا، جبریل نے فقط اس کو چاہنے والے کی طرف بھیجا۔ سوچوں کہ سکھانے والا رحمان ہے، سیکھنے والا سید الانسین ہے۔ کیا سکھایا؟ قرآن پاک سکھایا۔ رب نے کیا کیا؟ کچھ اپنے حبیب کو عطا کر دیا ہے۔ یہ تو وہ کلام پاک اس کی سب سے پہلی سورت جس کو فاتحہ شریف کہا جاتا ہے، اس کے پڑھنے سے انسان کو شفا مل جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر شفا رکھی ہے۔ اس کے پڑھنے کا طریقہ میں بتاؤں گی۔ اب اس سورت کے بارے میں گمان کیجیے۔ دیکھیے یہ قرآن مجید جو ہے، قرآن مجید کی پہلی سورت ہے۔ یہ قرآن مجید ایک آفتاب ہے، نور ہے، سورت بھی نور ہے، جس کا میں تذکرہ کرنے لگی ہوں۔ سورت فاتحہ آپ نے صبح فجر کی نماز کے بعد سورت فاتحہ کو 7 بار پڑھنا ہے، کیونکہ اس کی سورت کی 7 آیات ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم سمیت اس کی 7 آیات ہیں۔ آپ نے اس کی 7 آیات کے مطابق 7 بار پڑھنا ہے۔ 7 بار پڑھنے کے بعد پانی کے اوپر دم کر کے مریض کو پلا دینا ہے، تو مریض کو شفا ملے گی، ہر بیماری سے نجات ملے گی، اس سے زندگی روشن ہو جاتی ہے، اس سے جسمانی اور روحانی تمام بیماریوں کا حل موجود ہے، ہر بیماری کا علاج اس صورت کے اندر موجود ہے۔ اگر آپ اس کو پڑھ لیتے ہیں یا سن لیتے ہیں تو اس کے ساتھ دوسری صورت بھی بتاؤں گی جو اس سے بھی کمال ہے۔ قرآن مجید کا تو ایک ایک حرف ہی کمال ہے، لیکن جو میں بتانے لگی ہوں یقین جانیے، سنیں گے آپ اسی طرح کریں گے تو اسے آپ کی عقل دنگ رہ جائے گی، آپ حیران ہو جائیں گے اس کے معجزات سے۔ سورۃ الفاتحہ آپ نے صبح ہر فجر کی نماز کے بعد 7 بار پڑھنی ہے، اور ساتھ ہی سورۃ رحمان کو جو ہے وہ آپ نے سننا ہے۔ جو نہیں پڑھ سکے، کیونکہ سورۃ الفاتحہ تو ہر ایک انسان کو آتی ہے، لیکن سورۃ رحمان کسی کو اگر نہیں آتی، جو قرآن پاک نہیں پڑھنا جانتے، وہ سورۃ رحمان کو صرف سن لیں تو اس کی برکت سے، اس کی فضیلت جو ہے وہ آپ کو میں نے بتائی ہے کہ اس کی برکت سے آپ کی تمام مرض جو ہیں وہ تکالیف دور ہو جائیں گے۔ میں ایک واقعہ بتاتی ہوں، اس کے اندر آپ کو اس صورتوں کے بارے میں بتاؤں گی، طریقہ بتاؤں گی، ذرا توجہ سے سنیے گا۔ یہ صورت مبارکہ آپ نے اس کو بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے، دوائیوں پر، ڈاکٹروں پہ، لیکن اس کے ساتھ آپ نے کوئی میڈیسن استعمال کرتے رہنا ہے۔ اس کے ساتھ اگر دوائی اثر نہیں کر رہی تو وہ بھی دوائی بھی اثر کرنا شروع کر دے گی۔ اس کی برکات آپ کو جو ہے وہ بہت ہی اچھی نصیب ہوں گی، اور بہت سارے لوگوں نے بھی یہ بات کہتے ہیں کہ ہم ڈاکٹروں سے دوائی تو لیتے ہیں، لیکن دوائی کے ساتھ ساتھ سورۃ رحمان کا جو ہے وہ اپنا ہی تاثیر ہے۔ ہم ڈاکٹروں سے دوائی بھی لیتے ہیں، علاج بھی کرتے ہیں، الٹراساؤنڈ بھی، کوئی ٹیسٹ بھی کرواتے ہیں، لیکن کچھ بھی نہیں آتا۔ لیکن سورۃ رحمان کی برکت سے تمام جو ہے وہ تکلیفیں اور مشکلات دور ہو جاتی ہیں۔ تو تمام مسائل کا حل جو ہے وہ سورۃ رحمان میں، سورۃ فاتحہ میں موجود ہے، لیکن میں آپ کو اس کی وضاحت کرنا شروع کرتی ہوں کہ ہر شخص اس عمل کو بلا ناغہ کرے، اور جس گھر میں سورۃ فاتحہ اور سورۃ رحمان کو جو ہے وہ بلا ناغہ سنا جائے، اور جو مریض ہسپتال میں کسی تکلیف میں مبتلا ہے تو ان کو سورۃ رحمان جو ہے وہ صبح فجر کی نماز کے بعد سنائی جائے تو وہ شفا یاب ہو جاتے ہیں۔ ہر شخص اس کو لازمی کر لے، بیمار ہے یا نہیں تب بھی کر کے دیکھ لے، اس کی اور بڑی برکتیں ملتی ہیں، رزق کی تنگی سب ختم ہو جاتی ہے، تمام مشکلات ختم ہو جاتی ہیں، تمام جو آپ کے حالات خراب ہیں، جو معاملات بگڑے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سارے معاملات حل ہو جاتے ہیں، شیطان کے اور دشمن کے شر سے انسان محفوظ ہو جاتا ہے، اللہ کی پناہ میں آ جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔